मासूम चेहरा, निगाहें फ़रेबी, लबों पे हँसी और दिल में दगा है, ये कोई और नहीं मेरा प्यारा-सा छोटा-सा बच्चा राहिब अली जो कि वॉशरूम में नहाते हुए इतना कोई रोया और यहाँ कैमरा के आगे बैठ के इतनी प्यारी हँसी दिखा रहा है आप लोगों को। तो आज जब हम उठे हैं, नाश्ता-वाश्ता हमने किया है, बहुत ही सादा-सा, बहुत ही मुख्तसर सा नाश्ता हमने किया है क्योंकि आज हम जाने वाले हैं बच्चों के ताया-अब्बू के घर, वो लाहौर में ही रहते हैं और आज के दिन हमारी दावत है उनकी तरफ, काफ़ी अरसे बाद हमारा उनसे मिलना हो रहा है, छुट्टियाँ चल रही हैं बच्चों की, वो लोग भी रिलैक्स हैं, मेरे बच्चे भी रिलैक्स हैं क्योंकि ये जनरल इलेक्शन का टाइम चल रहा है पाकिस्तान में, लाहौर में, तो बच्चों को स्कूल से छुट्टियाँ हुई हैं। आज फिर हमने कमिटमेंट किया हुआ था काफ़ी दिनों से ही उनके साथ कि जब इलेक्शन की छुट्टियों में हम क्योंकि अपने गाँव नहीं जा रहे हैं वोट कास्ट करने के लिए, सारे बच्चों को इकट्ठे उठा के कैसे लेके जाएँ क्योंकि बाबा की तो छुट्टियाँ नहीं है ना, सिर्फ बच्चों की छुट्टियाँ हैं। मैं अकेली जाती हूँ तो वो नहीं जा सकते, वो अकेले जाएँगे तो मैं नहीं जा सकती, तो फिर हमने कहा कि चलें हम थोड़ा-सा जुर्म एक्सेप्ट करते हैं, तो इस दफ़ा वोट कास्ट करने नहीं जाते हैं। तो बच्चों को नहला-धुला दिया है मैंने, अब इनके हेयर ड्राई करने की बारी है और साथ ही राहिब बाबा का पूरा मुकाबला शुरू हो जाता है। वो कहते हैं मुझे कैमरा के सामने ही आपने अच्छी तरह से मेरे बालों को ब्लो ड्राई करवाना है, हालाँकि मैं इसको पहले करवा चुकी थी, ये बाहर बाबा के साथ जाके अच्छी सी धूप भी लगवा के आए हैं, लेकिन फिर इनका ये ख्वाहिश थी, कोशिश थी कि ये यहाँ आके फिर कैमरा के आगे भी अपनी हेयर ड्राई करवाए। ये इतना कोई कैमरा कॉन्शियस है मेरा बेटा। तो अच्छे से इसको भी मैंने ड्राई कर दिया, इसको अच्छी तरह से इसने सनलाइट भी लगवा ली थी, तो माशाल्लाह से आज दिन काफ़ी अच्छा निकला हुआ है, सख्त धूप निकली हुई है और ये बहुत आइडियल बन जाता है ऐसा दिन बच्चों को नहलाने-धुलाने के लिए। साथ ही बड़े बाबा दुराब अली निसार उन्होंने नाश्ता किया था। तकरीबन नहाने से 2 घंटे पहले मैंने इनको नाश्ता करवाया क्योंकि खाना-पीना करके उसके फ़ौरन बाद नहाना नहीं चाहिए, या तो पहले नहा लें या फिर कम से कम भी घंटे 2 का जो है वक़फ़ा दे के खाने-पीने के दरमियान में उसके बाद नहा लें, क्योंकि आपकी जो बॉडी है जब आप फूड आपकी बॉडी के अंदर होता है, आपकी पूरी बॉडी का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो सारा पूरा गट सिस्टम पे लगा होता है आपकी खुराक को हज़म करने के लिए। साथ ही जब आप नहाना शुरू कर देते हैं और आपको आपको ज़ाहिर है ठंड लगती है और उस बॉडी टेम्परेचर को नॉर्मल करने के लिए फिर से ब्लड सर्कुलेशन की ज़रूरत होती है और फिर आपका जो है ना पूरा अंदर का निज़ाम घनचक्कर हो जाता है कि मुझे एक्चुअल में करना क्या है, मुझे खाना हज़म करना है या मुझे इस बच्चे को या इस बॉडी को गर्म रखना है। तो दुराब साहब को पिछले दिनों माशाल्लाह से मिला था ब्रॉन्ज़ मेडल आईकैट के एग्ज़ाम्स में, या कह लें कि इंटरनेशनल जो टेस्ट होता है उसमें, तो ये फ्लॉन्ट करने के लिए जाते हैं लाज़मी, ऐसी कोई ना कोई अपना जो इनकी अचीवमेंट होती है अपने ताया-अब्बू को लाज़मी दिखाते हैं, उनकी फैमिली को ज़रूर दिखाते हैं। तो ये साथ आज गले में अपना मेडल डाल के तो जा रहे हैं। अब बैठ गए हैं हम सब लोग गाड़ी में और आपको बोल रहे हैं सब हाय। दुराब ने अपना फ्लॉन्ट किया फिर से ब्रॉन्ज़ मेडल, और साथ ही राहिब बाबा ने भी मुकाबले में दुराब का पिछले साल का एक मेडल पड़ा था, वो उसने बोला कि मुझे पहना दो। वो मैंने उसको पहना दिया है, वो थोड़ी देर में अभी आपको दिखाने वाला भी है कि वो किस तरह से मेडल को एन्जॉय कर रहा है। तो देखें जी, ये मेरा बेटा मेरे साथ बैठा है फ्रंट सीट के ऊपर, और ये मैंने जब जैसे ही इसका मेडल दिखाया कैमरा के अंदर, फिर मैंने छोड़ दिया, लेकिन फिर बाबा ने कहाँ छोड़ना था, इसने अच्छी तरह से फ्लॉन्ट किया अपना मेडल कि मैं भी जी कुछ जीत के ही जा रहा हूँ। और जैसे ही हम घर से निकले, उस वक़्त बाबा को ख़्याल आया कि इस वक्त तो धूप का टाइम है लेकिन शाम हो जाएगी आते-आते, बल्कि हमें रात ही हो जाती है आते-आते, तो तब तो बहुत सर्दी लगेगी, और मैंने अपने लिए कोई जैकेट नहीं उठाया। साथ ही बाबा ने अपनी जैकेट को याद किया तो मुझे भी अपनी जर्सी याद आ गई। मैं कहा वापसी पे सफ़र के वक्त तो मुझे भी ठंड लग सकती है, तो हम घर चलते हैं, वापस जाके अपनी चीज़ें उठा लाते हैं। तो ऐसा होता है, ज़रूर होता है, आपके साथ भी कभी होता होगा, जैसे ही आप घर से निकलते हैं ना, एक-एक करके आपको चीज़ें याद आना शुरू हो जाती हैं जो आप घर पे भूल के आते हैं। फिर कहते हैं हाय मेरा दिमाग उस वक़्त क्यों नहीं मुझे याद करवाया, और अब किस लिए फिर याद करवा रहे हो। ख़ैर फ़ायदा हो गया, वक़्त पे याद आ गया, गेट के पास ही थे हम लोग, तो हम वापस गए और चीज़ें लेके आए। तो हम जा रहे हैं मेरी वाली गाड़ी में ही, क्योंकि जब से हमने परचेज़ किया उनसे मुलाकात नहीं हुई है, रिसेंटली ही मैंने परचेज़ किया है। तो हम गाड़ी दिखाने भी जा रहे हैं, साथ हम खिलाएँगे अपनी गाड़ी की खुशी में मिठाई उनको। तो अभी चलते हैं बुंदू खान। ये वाली बुंदू खान की ब्रांच हमारे घर के पास में ही है, और जब हम वहाँ पहुँचे लगा कि शॉप के आगे थोड़ा-सा पार्किंग का इश्यू है, शायद पार्किंग नहीं
ملے گی. ہم نے گاڑی آگے پیچھے تھوڑی سی کی, اتنی دیر میں ہمیں پارکنگ مل گئی ایگزیکٹلی ان کی شاپ کے آگے ہی. اور اب چلتے ہیں شاپ کے اندر اور دیکھتے ہیں کہ ہم کیا خریدتے ہیں اپنے لیے اور کیا خریدتے ہیں ان کے لیے مٹھائی. کیونکہ جیسے ہی بچوں نے دیکھا کہ ہم یہاں رکے ہیں, ساتھ ہی ان کے فرمائشی پروگرام شروع ہو گئے کہ جی کھایا پیا ہضم ہو چکا ہے اور ہمیں پھر یہاں سے کچھ نہ کچھ خرید کے دیں. بابا جیسے اترے ہیں دراب خلائی مخلوق کی طرح اڑ کے پیچھے بابا کے گیا, اور راہب نے بھی اتنی دیر میں رونا شروع کر دیا کہ مجھے بھی لے کے جاؤ, تو میں بھی اندر ہی چلی گئی. راہب بابا کا بس نہیں چل رہا ہے, یہاں وہاں اچھل کود, اس چیز کو ہاتھ اس چیز کو ہاتھ لگانا. ساتھ ہی میں مانیٹرنگ کے لیے دراب کو لگا دیتی ہوں اس کے ساتھ, تاکہ بڑا بھائی ہے تو اس کی کیئر کرے گا, اس کا خیال رکھے گا, یہاں وہ اپلائنسز کو ٹچ نہ کرے, الیکٹریسٹی کے جو ظاہر ہے وہاں پہ کنیکشنز ہوتے ہیں, کہیں ادھر ادھر ٹچ نہ کرتے, ہیٹ کو ٹچ نہ کرتے. بندو خان کی بیکری جو ہے, جو لوگ لاہور میں رہتے ہیں ان کو بہت اچھی طرح سے آئیڈیا ہوگا, کافی اچھی ان کی بیکری ہے. ان کی مٹھائیاں, ان کے حلوہ جات جو ہیں, سردیوں میں خاص طور سے حلوہ جات بھی ہوتے ہیں. اس میں گاجر کا حلوہ, دال کا حلوہ اور پیٹھے کا حلوہ میں نے ابھی آپ کو دکھایا ہے. ساتھ ہی باقی کی جو مٹھائی ہے وہ بھی مزے کی ہوتی ہے. ہم نے بس کچھ ہمیں ان کی چوائس کا آئیڈیا تھا تو ہم نے مکس کروا لی مٹھائی, اور وہی چیزیں ڈلوائیں جو ہمیں آئیڈیا تھا کہ ان کو پسند ہے. اور ساتھ ہم نے کون سا خالی ہاتھ آنا تھا, یہ دیکھیں جی ڈرم سٹک بچوں نے اپنے لیے لیے ہیں. کوئی چکن چیز پاکٹ ٹائپ کوئی سموسا کی شکل کی ایک انگریزی چیز ہے وہ اٹھا لی انہوں نے, اور شاشلک سٹک لے لی. میرا آئیڈیا تھا کہ میں دراب اور ربا کے لیے ایک ایک ڈرم سٹک لے رہی ہوں, اور راہب کو میں اپنے ساتھ وہ چکن پاکٹ ہی کھلاؤں گی. لیکن راہب نہیں مانے, انہوں نے غصہ کر کے اور شور شرابہ کر کے اپنے دونوں بہن بھائیوں سے کمپرومائز کروایا. ان بیچاروں نے شیئر کر کے ایک کھایا چکن ڈرم سٹک, اور دوسرا والا راہب کو انہوں نے پکڑا دیا. اس کے بعد دوسرے کی چیز پہ قبضہ کر کے راہب اس طرح سے ہو گیا تھا کہ اس کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کسی پہ, وہ کسی سے شیئر کرنا تو دور کی بات, کسی کو ہاتھ میں یہ لالی پاپ اپنا پکڑنے بھی نہیں دے رہا تھا. اور اسی سچویشن میں یہ بچہ سو گیا, اور مجھے اتنی ہنسی آئی, اور میں نے اس کو فلم کر لیا کہ دیکھیں ذرا بچوں کے حالات, کسی پہ اعتبار نہیں کرتے, پہلے دوسرے کی چیز پہ قبضہ کیا, اس کے بعد ایسا قبضہ کیا کہ پھر کسی پہ اعتبار ہی نہیں کیا. اور جب یہ ڈیپ سلیپ میں گیا تو میں نے اس کے ہاتھ سے, میں نے کہا چھوٹ نہ جائے اور نیچے گر کے ویسٹ نہ ہو جائے, میں نے اتنی دیر پکڑے رکھا. اس کے بعد میں نے اپنے بڑے والے بچوں کو ہی دے دیا کہ بیچاروں نے صبر کر کے بھائی سے شیئر کر لیا تھا تو ان کو ان کا شیئر واپس مل جائے. تو بس اب ہم پہنچ چکے ہیں ان کی سوسائٹی کے اندر اور گھر کی طرف جانے لگے ہیں. شروع میں جب یہ لوگ پاکستان میں شفٹ ہوئے تھے باہر سے, تو اس وقت ہمیں لگتا تھا کہ پتہ نہیں ہم کون سے دنیا کے کنارے پہ رہتے ہیں اور یہ لاہور میں دنیا کے کون سے کنارے پہ رہتے ہیں. اتنا زیادہ ہمیں ٹریول فیل ہوتا تھا, حالانکہ ہم لاہور میں رہتے ہیں, ہمیں عادت ہے بہت زیادہ ٹریول کرنے کی. یہاں جگہیں جو ہیں ایک دوسرے کے آس پاس نہیں ہوتی, اسٹل ہمیں بہت دور یہ سوسائٹی لگتی ہوتی تھی. لیکن اب ٹریول کر کے آنا جانا اتنا رہتا ہے کہ اتنی عادت ہو گئی ہے, اب فیلنگ ہی نہیں آتی ہے, اور باتیں کرتے کرتے بچوں کے ساتھ وقت ایسے گزر جاتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کب گھر سے نکلے تھے اور کب پہنچ گئے. تو ابھی بس گھر کے پاس میں ہم بالکل پہنچ چکے ہیں, اور میں آپ کو دکھاتی چلوں. یہ ان کے گھر جاتے ہوئے راستے میں ایک مسجد پڑتی ہے, سوسائٹی کے اندر ہی ہے, بڑی اچھی خوبصورت سی ویل مینیج سی سوسائٹی ہے یہ, اور بڑا اچھی جگہ پہ ماشاءاللہ سے ان کا گھر ہے. گھر کے سامنے بالکل جو ہے وہ اتنا بڑا سا ان کو پارک ملا ہوا ہے, بڑی اوپن سپیس ملی ہوئی ہے, تو بہت اچھی فیلنگ آتی ہے. گھر کے اندر کا جتنا بھی پورشن ہے وہ تو میں فلم نہیں کروں گی, ظاہر ہے ہر فیملی کی اپنی پرائیویسیز ہوتی ہیں, اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوتی ہیں زندگی گزارنے کی. تو آپ سے ملاقات ہوگی پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک اپنا بہت خیال رکھیں. بائے بائے.